बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज बाजोड़ में एक बड़ा अफसोसनाक सानहा रोनमा हुआ, जिसके नतीजे में अब तक के इतलात के मुताबिक 50 के करीब लोग उसमें शहीद हो चुके हैं और 200 के करीब उसमें ज़ख्मी है। JUI का वहाँ पे लोकल जलसा था और उस जलसे के अंदर ये धमाका हुआ और उस धमाके में बहुत बड़े पैमाने पे जानी नुकसान हो चुका है। इस वाक़े की जितनी भी मजम्मत की जाए कम होगा, क्योंकि उसमें सारे पॉलिटिकल वर्कर्स और बेगुनाह लोगों को टारगेट किया गया है। पिछले चंद महीनों से हम देख रहे हैं, बल्कि पिछले एक महीने से तकरीबन ये जो चंद हफ्ते हैं, आप देख रहे हैं कि पहले पेशावर हैदराबाद में एक सिक्योरिटी कानवाई को निशाना बनाया गया, उसके बाद फिर बाड़ा तहसील कम्प्लेक्स के अंदर धमाका कराया गया। वहाँ पे ख़ुदकुश हमलावर दाखिल हुए थे और वहाँ भी बेगुनाह पुलिस वालों को और सिविलियन को टारगेट किया गया। फिर आप लोगों ने देखा कि अली मस्जिद, जो खैबर एजेंसी के अंदर एक मस्जिद था, उस मस्जिद के अंदर इवन के धमाका कराया गया। आप सोच ले कि बीइंग ए मुस्लिम, एक मुसलमान की हैसियत से मेरे ख्याल में कोई भी मुसलमान न किसी बेगुनाह बंदे को मार सकता है और न किसी मस्जिद में धमाका कर सकता है, न किसी जलसे में कर सकता है, न किसी और इसी तरह बेगुनाह लोगों को टारगेट किया जा सकता है। ऐसे लोग तो मुसलमान नहीं हो सकते जो इस किस्म की चीज़ें कर रहे हैं। आप देख ले, आज के जलसे में पॉलिटिकल वर्कर्स थे। पॉलिटिकल वर्कर्स ख्वाह JUI के हैं, ख्वाह PTI के हैं, ख्वाह ANP के हैं, मुस्लिम लीग नून की है, पीपल्स पार्टी के हैं, जमात इस्लामी के हैं, कौमी वतन पार्टी के, जिस भी जमात के पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, लेकिन वो है पॉलिटिकल वर्कर्स। पॉलिटिकल वर्कर्स को टारगेट करना ये इंतहाई जुल्म और ज़्यादती है, क्योंकि हर इंसान का अपना एक पॉलिटिकल, एक नज़रियाती वाबस्तगी किसी के साथ भी हो सकता है। ये उनका राइट है, ये उनका हक है कि वो जिस जमात के साथ भी वाबस्तगी इख्तियार कर ले। उनको पाकिस्तान के आईन और कानून ने ये इजाज़त दी है। लेकिन उन कारकुनों को टारगेट करना, ये किसी भी मज़हब में इसकी इजाज़त नहीं है। हमारे इस्लाम में तो अगर आपने एक बेगुनाह बंदे को कत्ल किया तो इसका मकसद ये है कि आपने पूरी इंसानियत का कत्ल किया है। हमारे इस्लाम में तो मुसलमानों को तो दूर की बात है, जो गैर मुस्लिम हैं उनको भी टारगेट करने की इजाज़त नहीं है। तो किस तरह ये लोग मुसलमान हो सकते हैं जो इस तरह के बेगुनाह लोगों को टारगेट कर रहे हैं। लेकिन अभी आप इसका जो पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस है या जो उसके असरात है वो क्या हो सकते हैं। आप लोगों को याद होगा कि जब खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बलियों को तहरीक इंसाफ ने तहलील किया तो उसके बाद पेशावर में धमाका हुआ, बनों के अंदर एक अटैक हुआ, जो पुराने ट्राइबल एरिया है अभी खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, वहाँ पे हालात ख़राब हो गई। और उसके बाद JUI के जो मौजूदा गवर्नर हैं ग़ुलाम अली ने इलेक्शन कमीशन को लिखा कि यहाँ पे अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब है और यहाँ पे इंतखाबात नहीं हो सकते। आप जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर हैं या जो सिक्योरिटी एजेंसी से, उनके साथ आप बात करिए। और उसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात नहीं हुए। क्या ये जो बाजवड़ का धमाका है या पेशावर और खैबर एजेंसी में जो डिस्ट्रिक्ट में जो धमाके हुए, उसको एक बार फिर इलेक्शन को मुलतवी करने के लिए जवाज़ के तौर पर पेश तो नहीं किया जाएगा, क्योंकि अभी भी वही गवर्नर मौजूद है, वही गवर्नर यहाँ पे बैठे हुए हैं, वही निगरान यहाँ पे मौजूद हैं। तो क्या इस किस्म के हालात जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्रिएट हुए हैं, इसको इलेक्शन को मुलतवी करने के लिए इस्तेमाल तो नहीं किया जाएगा, क्योंकि उस वक्त भी अगर इंतखाबात होते तो तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करते इस सूबे के अंदर। अब भी अगर इलेक्शंस होंगे, साफ और शफाफ इलेक्शंस होंगे, तो तहरीक इंसाफ से जीतना नामुमकिन है। इस सूबे के अंदर जो ग्राउंड सिचुएशन है और जो एक हकीकत है, मतलब एक तो आप आंखें बंद करके ब्लाइंडली किसी भी बात को फॉलो कर सकते हैं, लेकिन जो ग्राउंड सिचुएशन है वो ये है कि इस सूबे के अंदर आप 2 महीने के बाद इंतखाबात करेंगे, 3 महीने के बाद इंतखाबात करेंगे, लेकिन तहरीक इंसाफ से जीतना नामुमकिन है। और इसका अंदाज़ा इन सियासी जमातों को भी है।
اور شاید اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کبھی سینٹ کے اندر ایک بل کو لایا جا رہا ہے، کبھی دوسرا بل کو لایا جا رہا ہے، کبھی نگران وزیر اعظم کے اختیارات کو بڑھائے جا رہے ہیں، کبھی ایکسٹریمزم اور وائلنٹ پروٹیسٹ اور وائلنٹ کامنٹس اور اس قسم کی چیزوں کے لیے بلز لائے جا رہے ہیں۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کے جو جماعتیں ہیں وہ کسی بھی صورت میں الیکشن میں جانے کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں ہیں۔ تو کیا اس قسم کی صورتحال الیکشن کو ملتوی کرنے کے لیے استعمال تو نہیں کیا جائے گا؟ دیکھیں، اگر اس کو ایک بار پھر اگر جواز بنایا جائے گا تو آپ یاد رکھیں کہ لوگوں کی جو انگلیاں ہیں وہ پی ڈی ایم کی طرف اٹھیں گے۔ دیکھیے، اس وقت مولانا فضل الرحمان کی حکومت ہے، وہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں، مرکز میں بھی ان کی حکومت ہے اور خیبر پختونخوا کے اندر بھی ان کی حکومت ہے۔ ان کی موجودگی میں خیبر پختونخوا کے اندر امن و امان کی صورتحال اس نہج پر پہنچ گئی ہے کہ آج ان کی اپنی پارٹی کو ٹارگٹ کیا گیا۔ اس کے ذمہ دار مولانا فضل الرحمان، اس کے ذمہ دار نواز شریف، مریم نواز، شہباز شریف، بلاول بھٹو، آصف زرداری، ایمل ولی، مطلب پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ اس امن و امان کے صورتحال کے ذمہ دار ہے، کیونکہ عمران خان کی حکومت میں تو یہاں حالات بڑے زبردست تھے، ٹورسٹ دوبارہ آنی شروع ہو گئے تھے، لوگوں کے کاروبار بھی بحال ہو گئے تھے، ایک خوشحالی بھی آئی تھی۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب سے ان کی حکومت ختم ہو گئی اور پی ڈی ایم کی حکومت آ گئی تو اس کے بعد یہاں پہ حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، تو اس کے ذمہ دار تو یہی لوگ ہیں۔ لیکن اگر اس صورتحال کو اگر جواز بنایا جائے گا، اس صورتحال کو الیکشن التوا کے لیے استعمال کیا جائے گا، تو یاد رکھیں کہ لوگوں کی انگلیاں پی ڈی ایم کی طرف اٹھیں گی اور یہی بات کی جائے گی کہ یہ ایک سوچے سمجھے سازش کے تحت یہ حالات خراب کیے گئے ہیں۔ یہ لوگوں کی طرف سے ان الزامات کا سامنا کرنے کے لیے ذہنی طور پر تیار ہو جائے۔ اگر الیکشن کو ملتوی کرنے کی کوشش کی گئی تو لوگ یہی الزامات لگائیں گے، کیونکہ اسی وقت بھی آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ جب گورنر غلام علی نے اس قسم کے لیٹرز الیکشن کمیشن کو لکھے تو اسی وقت بھی لوگوں کی طرف سے یہی انگلیاں ان کی طرف اٹھ گئے تھے۔ لوگوں کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے، لوگ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے میرا تو یہی ریکویسٹ ہوگا کہ یہ جو نگران ہے یہ امن و امان کی صورتحال کنٹرول کرنے میں مکمل طور پہ ناکام ہو گئی ہے۔ پی ڈی ایم کی حکومت مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول کرنے۔ مہنگائی تو ان کے بس سے تو دور کی بات ہے، مہنگائی میں تو قوم کو ڈبو دیا ہے، لیکن امن و امان کی صورتحال بھی وہ کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اور ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے اندر کیا سچویشن ہے۔ اسی وجہ سے فوری طور پہ جب بھی یہ 12 اگست کو قومی اسمبلی کی مدت پوری ہو جائے تو الیکشن کا اعلان کیا جائے اور الیکشن کو منعقد کرائے تاکہ لوگ اپنے اصل لیڈرز کو منتخب کر کے وہ حکومت میں آ جائے اور یہ صورتحال کنٹرول ہو سکے۔ اگر اسی طرح نگران حکومتوں کے ٹائم میں اگر اضافہ غیر آئینی طریقے سے آپ لوگ کرتے رہیں گے، اور یہ کوئی بھی آپ لوگوں کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا کیونکہ آپ طاقتور ہیں، ورنہ نگران تو صرف 90 ڈیز کے لیے آئی تھی، آئین میں تو کوئی گنجائش موجود نہیں ہے، لیکن ابھی تک بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو کوئی بھی ادھر ادھر نہیں کر سکتے۔ تو میرا تو یہی ریکویسٹ ہوگا بینگ اے پاکستانی، اور ایک ایسا پاکستانی جو اپنے ملک کے ساتھ، اپنے قوم کے ساتھ، اپنے اداروں کے ساتھ محبت کرتے ہیں، خدا کے لیے پاکستان کو مزید اس مشکل صورتحال سے نکالنے کے لیے فوری طور پہ الیکشن کا اعلان کرے، اور وہ الیکشن صاف اور شفاف الیکشن ہو۔ ایسا الیکشن نہ ہو کہ وہاں پہ کوئی دھاندلی کی جائے اور ایک بار پھر پاکستان کے اندر تنازع اٹھ کھڑا ہو جائے، قوم اس الیکشن کو تسلیم نہ کرے، آپ حکومت کو لے کر آئے اور وہ حکومت چند ماہ کے بعد دوبارہ ختم ہو جائے۔ ایسا الیکشن مت کرائے، صاف اور شفاف الیکشن کرائے تاکہ قوم اپنے اصل نمائندوں کو منتخب کرے، قوم کو اجازت دے، جس کو بھی لانا چاہتے ہیں اس کو لے کر آئے، اور پھر وہی بندہ پاکستان کے مستقبل کے فیصلے کرے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔